Truth, we want justice. We want justice. We want justice. Liberation. We want justice. We want conservation. We want conservation. We want conservation. We want conservation. स्कूल एजुकेशन ऑफिसर्स रिटर्न इन सर्विस ऑफिसर्स का एक इजलास हमने यहाँ बुलाया है। हमारे साथ स्कूल एजुकेशन रिटायर्ड इन सर्विस ऑफिसर्स एसोसिएशन के मेरे साथ ज़िम्मेदार हैं। मेरे जागू साहब हैं, मकबूल साहब हैं, मोजिन साहब हैं, गुलाम कादिर साहब हैं, मंजूर साहब हैं, अहमदुल्ला साहब हैं। बहुत सारे ज़िम्मेदार, ये सिर्फ ज़िम्मेदारों का हमने इजलास बुलाया था क्योंकि 2009 से आज तक जो महकमा तालीम में ऑफिसर बने हैं, चाहे कोई हेड मास्टर है, कोई जाड़ियो है, कोई जाड़पीओ है, कोई प्रिंसिपल है, कोई लेक्चरर है, कोई जॉइंट डायरेक्टर है, 2009 से लगातार हमारे ऑफिसर बड़े बड़े ओहदों पर उन्होंने काम किया है। ड्राइंग एजुकेशन पावर्स उन्होंने एंजॉय किया है, लेकिन आज तक उनको कन्फर्म सरकार ने नहीं किया है डिस्पाइट देयर राइट। और उसके बावजूद जो हमारे कुछ ऑफिसर्स हैं, ये तकरीबन 4-5 हज़ार ऑफिसर्स की बात ही नहीं, 1000 ऑफिसर्स बिला कन्फर्मेशन आज तक इस दुनिया से रहलत कर चुके हैं। उनका आल अयाल भी इस वक्त फाक़े कशी के शिकार में मुब्तला है। और मैं आपके माध्यम से, मैंने इससे पहले भी हम सिविल सेक्रेटरीट में गए, वहाँ हम जो हमारे इस वक्त के कमिश्नर सेक्रेटरी हैं मिस्टर आलम कुमार साहब, उससे हमने मिले, उससे हमने बात की। वहाँ हमारे नसीर साहब हैं स्पेशल सेक्रेटरी, उनसे भी साथ हमारी बात है। उससे पहले भी हमारे जो सेक्रेटरी साहब थे वो तो वहाँ से ट्रांसफ़र हो गए हैं। तो हमने उनसे बात की, डिटेल्ड बात की। आज की बात ये नहीं, पिछले 2-4 साल से लगातार हमारे लोग, क्योंकि मैं नहीं था इसमें, क्योंकि मैंने 2019 में रिटायरमेंट की थी, तो उसमें उसके वजह से मैं इसके साथ नहीं जुड़ा रहा। लेकिन मैं भी इस स्कूल एजुकेशन ऑफिसर्स में, मैं भी एक जोनल एजुकेशन जोनल प्लानिंग ऑफिसर रहा हूँ महकमा तालीम में। मैं भी इस मतलब जो हमारा यह हक है, इससे मुझे भी महरूम किया गया। मेरे साथ 5-6 हज़ार हमारे ऑफिसर्स हैं जिनको इस हक से महरूम किया गया। हम लड़ते हैं, जाते हैं सरकार के पास, सरकार हमें यह कहते हैं कि हम आपको कर देंगे मुझे, लेकिन नाइंसाफी का हद आप देख लीजिए। जो ऑफिसर इन सर्विस दे के किसी ओहदे पे काम करके, उस ओहदे के मुसीबतों को बर्दाश्त करके, उस ओहदे के तकालीफ को बर्दाश्त करके और अपनी एफिशिएंसी, अपनी क्रेडिबिलिटी को दाव पे लगा के उस ओहदे को चलाता है, आवाम की खिदमत करता है, और रिटायरमेंट के बाद उसको उसी ओहदे की कन्फर्मेशन के लिए दर दर की ठोकरी खानी पड़ती है। ये जम्मू में भी यही हाल है, कश्मीर में भी यही हाल है, और लद्दाख के हमारे स्कूल एजुकेशन ऑफिसर्स का भी यही हाल है। अब हमने हाल ही में जो स्कूल एजुकेशन इन सर्विस एंड रिटायर्ड ऑफिसर्स की जो ऑर्गेनाइजेशन हमने बुलाई है, मेरे दोस्तों के साथ हम सेक्रेटरीट गए हैं, वहाँ हम आलम कुमार साहब से मिले हैं जो कमिश्नर सेक्रेटरी। उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि नवंबर के एंडिंग तक हम आपके इस मामले को हल करेंगे। और ये भी मैं आपसे कहना चाहता हूँ, उन्होंने कहा कि सरकार के लिए शर्मिंदगी का बायस है कि हमारे अफसरों ने काम किया है, अब वो मर चुके हैं, उनका जो ड्यू महकमे बनता है, जो रेगुलेशन बनते हैं, सरकार ने नहीं दे दिया। लेकिन अब हम आपके माध्यम से फिर कमिश्नर सेक्रेटरी साहब, स्पेशल सेक्रेटरी एजुकेशन, वर्दी चीफ सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करते हैं, गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन से गुजारिश करते हैं कि हमने महकमे में काम किया है, जानबदारी से हमारे ऑफिसर्स ने काम किया है, उनका जो हक महकमे के पास है, 2009 से हमारे लोग कंफर्मेशन के लिए तरस रहे हैं, उनको फौरी तौर इस टाइम बाउंड जो आपने इसको कर दिया है, उस वक्फे के दौरान उनको रेगुलर किया जाए। नहीं तो हम समाज में बाज़त तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, बुज़ुर्ग लोग हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, नहीं तो हमको भी सड़क पे आके अपने मामलात के लिए एहतिजाज का रास्ता इख्तियार करना पड़ेगा। हमने नौकरी छोड़ी है, हमने जदोजहद का रास्ता तर्क नहीं किया है। हम आज भी वो दम खम और गैरत रखते हैं कि हम अपने हुकूक की लड़ाई खुद लड़ेंगे, अपने हुकूक को हल करने के लिए खुद सड़क पे आएंगे और मामले हल करेंगे। लेकिन मेरी पूरी उम्मीद है, जिस तरीके से मिस्टर आलम कुमार साहब ने, कमिश्नर एजुकेशन, और हमारे स्पेशल सेक्रेटरी एजुकेशन नसीर साहब ने हमें वादा दिया है, मैं पूरी उम्मीद हूँ कि नवंबर के आखिर तक तमाम जाड़ियों, तमाम हेडमास्टर्स, तमाम जाड़पीओ, तमाम प्रिंसिपल्स, तमाम जेडीओ जो भी अनकन्फर्म्ड है 2009 से, जो ड्रॉपीज वहाँ हैं, उनको कन्फर्म किया जाए। यह सरकार से हमें कोई अनामा नहीं है, बल्कि यह 10 साल से 12 साल से हमारा पैसा। मैं आपसे यह बात भी शेयर करना चाहता हूँ, अगर 10 साल पहले किसी को 7,000-6,000 तनख्वाह में इजाफा होता तो कुछ और बात होती है। अगर 10 साल के बाद आज भी वो 7,000 उसको मिलेंगे, तो आप मार्केट रेट, प्राइस इंडेक्स आप देखते हैं, ये सब लोग जो हमारे ये ऑफिसर्स हैं, ये सब बुजुर्ग हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, इनके बच्चों पर का खर्चा है, उनके दवा पर भी खर्चा आता है, उनके बहुत सारे सेहत के मामला हैं, सोशल इशूज़ हैं, बच्चे भी उनके बाहरी कंट्रियों में, बाहर
انسٹیٹیوٹ میں پڑھتے ہیں، ان کے لیے بہت مشکل ہے. اور میں گورنر انتظامیہ سے یہ بات کہتا ہوں، اگر ٹرانسپیرنسی ہے، گورنر صاحب کہتے ہیں کہ ہم جو بھی معاملے ہمارے پاس جینون آتے ہیں ہم حل کرتے ہیں، کیا یہ جینون معاملہ نہیں ہے؟ 2009 سے ایک ایلیٹ کلاس کو ناانصافی ہو رہی ہے. 2009 سے ایک استاد، ایک معمار اپنے حق کے لیے سڑک پر ترس رہا ہے، سیکریٹریٹ کا طواف کرتا ہے، کلرکوں کے ٹیبل پہ جاتا ہے، افسروں کے ٹیبل پر جاتا ہے، کئی وقفوں پر ان کو وہاں دھکے مار کر باہر نکالا جاتا ہے. خون کے آنسو رو رہے ہیں یہ لوگ. اب کہاں جائیں گے؟ اب تو میرے پاس آئے ہیں، میں بھی اس کا ایک، کیونکہ میرے ہی دور میں 3 بار سرکار نے کیبنٹ ڈیسیژن اس ریگولائزیشن کے لیے 2019 میں جب چیف سیکرٹری سبرمنیم صاحب تھے اس میں ہم نے یہ ڈیسیژن کروایا کہ ون ٹائم دے دو، جتنے بھی ہمارے ان ریگولرائزڈ ہمارے اسکول ایجوکیشن آفیسرز ہیں ان کو ریگولر کیا جائے. لیکن 2019 کے تب سے آج تک بھی کوئی ریگولر نہیں ہوا ہے. ہم پھر ایک بار آپ کے مادھیم سے میں اپنے وردی کمشنر سیکرٹری صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، اسپیشل سیکرٹری صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، ڈائریکٹ اسکول ایجوکیشن اور وردی چیف سیکرٹری سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ پریارٹی پہ اس مسئلے کو حل کیا جائے، ورنہ ہم اس مسئلے کو سڑک پر لے آئیں گے. تھینک یو ویری مچ. کام ہے کہ آج ہمارے بہت سارے ملازم ہیں، اس میں صرف ہمارے اساتذہ ہی نہیں، ہر ایک محکمے کا ملازم ہے، وہ پینشن ہوئے ہیں پچھلے 1 سال سے 6 مہینوں سے. ابھی نہ ان کی گریجویٹی ملتی ہے نہ ان کا پینشن ملتا ہے. اپنا جی پی فنڈ، اپنا پیسہ، وہ ریٹائرمنٹ پر سرکار کو یہ کرنا چاہیے تھا، ریٹائرمنٹ سے پہلے ہی ان کے تمام معاملات کو حل کیا جانا چاہیے. اور ریٹائرمنٹ کے بعد جب کسی آدمی کو جو 1 لاکھ روپے، 1.5 لاکھ روپے، 80,000 روپے تنخواہ لیتا ہوگا اور آپ 1 سال سے نانی شبین کے لیے وہ محتاج ہے، وہ اس وقت سینئر سٹیزن ہے، 60 کی عمر کراس کر چکا ہے، دوائی کے لیے پیسہ نہیں ہے، اب کیا وہ اس کو سرکار چاہتی ہے کہ وہ سڑک پہ بھیک مانگنے کے لیے آئے؟ اور وہ بھی معماری قوم اور وہ لوگ جنہوں نے اس قوم کی خدمت کیا. اور ٹرمائل میں ہمارے ملازموں نے یہاں کام کیا ہے، جو لوگ آج بڑے بڑے عہدوں پر ہیں یہ تو بھاگ چکے تھے اس وقت. ہم نے مشکل ترین حالات میں ہمارے ملازموں نے یہاں کام کیا ہے. اور آج یہ کہتے ہیں کہ مسئلہ حل کریں گے، حل نہیں کرنا ہے. جو سرکار کو ٹائم بانڈ مینر میں اس مسئلے کو حل کرنا چاہے، ورنہ ہمارے پاس ہے کون سا راستہ؟ ہم پورا من احتجاج کریں گے، ہم پریس انکلیو میں جائیں گے، اپنے میڈیا کے عزیزوں، اپنے بھائیوں کے پاس جائیں گے، ان سے فریاد کریں گے، سرکار سے فریاد کریں گے. یہ ہمارے پاس یہ بھی حق ہے، یہ حق ہمارے پاس محفوظ ہے، اس کو ہم ابھی استعمال نہیں کرنا چاہتے. لیکن اگر ہمیں لگا، کیونکہ اب کی بار وہ نہیں ہے آج کل 2 دن پہلے، 1 مہینے پہلے، 6 مہینے پہلے، جو بھی آفیسر اس میں انوالو ہوگا، ہمارے اس کنفرمیشن ریگولائزیشن کو ڈیلے کرنے میں، ہمارے ان اساتذوں کو تکلیف پہنچانے میں، اللہ کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں اس کو ہم پبلکلی ایکسپوز کریں گے، عوام کے عدالت میں اس کا ہم سارا کچا چٹا رکھ دیں گے. لہٰذا میں تمام دوستوں سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں جو سیکریٹریٹ میں بیٹھے ہیں، وہ دیانتداری سے، امانت داری سے اس معاملے کو لے لیں، کیونکہ جو لوگ آج تک کنفرم ہوئے ہیں وہ بھی ہماری وجہ سے ہم نے ان کے لیے لڑا ہے. یہی جو لوگ ہیں جو بڑے بڑے افسروں پر ہمارے افسر کنفرم ہوئے ہیں اور یہ لوگ ان کے لیے لڑ رہے تھے، آج بھی ہم لڑتے ہیں. جس کی کوئی پرابلم ہو، ہمارا تو کام یہ ہے، جلاتے رہیں چراغ، رستے میں کہیں دوست یا دشمن کا گھر ملے.